बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूँ उमर दराज गोंदल। एक अच्छी खबर यह है कि आपसे थोड़ी देर पहले हुकूमत ने कम अज़ कम अवाम को रिलीफ दिया है। वो जिस भी बहाने है, जिस भी वजह से है, कम अज़ कम उसकी तारीफ़ होनी चाहिए। और वो ये है कि पेट्रोल और डीज़ल दोनों सस्ते हो गए हैं। पेट्रोल की कीमत के अंदर 10 रुपये फ़ी लीटर कमी की गई है, जिसका मतलब यह है कि 214 रुपये फ़ी लीटर हो गई है, जबकि डीज़ल 7 रुपये 50 पैसे सस्ता हो गया है। इसहाक डार ने अब से थोड़ी देर पहले प्रेस कॉन्फ्रेंस की और ज़ाहिर बात है इसका इत्तलाक रात 12 बजे से होगा। उसकी वजह यह है कि आलमी मार्केट के अंदर इस महीने जो प्राइसेस इस वक्त चल रही हैं वो इस साल की कम तरीन सतह के ऊपर हैं। और अगर इमरान खान महंगी तरीन कीमत के ऊपर भी 150 रुपये फ़ी लीटर लोगों को दे रहे थे और आप सस्ती तरीन कीमत के ऊपर भी अभी तो 200 के करीब भी नहीं पहुंचे, तो इससे आप अंदाज़ा लगा। लेकिन ख़बर यह है कि अभी थोड़ा अर्सा पहले ही हमने आपको ये खबर दी थी कि नवाज शरीफ ने कहा है कि उनके आने से पहले जो पेट्रोल है उसको 190 रुपये फ़ी लीटर के ऊपर लाया जाए। आया नवाज शरीफ को वापस आने की तैयारी है, जो भी है, लेकिन बहरहाल अवाम को रिलीफ मिलना चाहिए। गरीब आदमी के बहुत बुरे हालात हैं। मैं आपके सामने सिर्फ एक सर्वे रखना चाहता हूँ। ये स्टार्टअप पाकिस्तान ने लिखा कि 92% पाकिस्तानी से दे फेल टू सेव एनी मनी। 92% 92% पाकिस्तानी वो हैं जो किसी भी हवाले से कोई भी रकम सेविंग यानी अपनी जमा पूंजी या प्लॉट के लिए, बच्चों की शादी के लिए, बच्चों की तालीम के लिए, जो हर इंसान हर किसी के माँ बाप करते हैं, तो वो जनाब कोई भी पाकिस्तानी कर नहीं सका। उसकी वजह क्या है? उसकी वजह यह है कि बताया गया है कि पाकिस्तान एशिया का दूसरा महंगा तरीन मुल्क बन चुका है और पहले नंबर के ऊपर श्रीलंका है। और श्रीलंका के मुतल्लिक आप जानते हैं कि उनकी मैशत वैसे ही डिफ़ॉल्ट कर चुकी है। अब अंदाज़ा इस बात से एक और कर लीजिए कि आज पाकिस्तान के डॉलर्स के हवाले से स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान ने ये बताया है कि उनके पास जो स्टेट बैंक के पास पड़े हुए वो 6.7 बिलियन डॉलर है और कोई 5 साढ़े 5 अरब डॉलर आपके कमर्शियल बैंकों के पास है। तो पाकिस्तान के पास टोटल जो फॉरेन रिजर्व्स हैं वो तकरीबन 12 अरब डॉलर रह गए हैं। लेकिन उसके बावजूद ये ठीक है, हुकूमत कह रही जी हम वो स्मगलिंग रोकने की कोशिश कर रहे हैं। उसकी वजह क्या है जी? वो डॉलर जा रहा है जी ट्रकों के टायरों के अंदर जा रहा है, कोयले के बड़े बड़े ट्रक्स के अंदर। जाहिर बात है जिन्होंने 2 नंबरी करनी होती है उनके पास बड़े तरीकाकार होते हैं। लेकिन नवंबर का महीना जो आखिरी महीना था, आप अंदाजा करिए कि पाकिस्तान में 9,60,000 डॉलर मालियत की 46 लैंड क्रूजर्स और प्राडो गाड़ियां दरामद की गई हैं। यानी तकरीबन 9.5 लाख अमरीकी डॉलर जो बचाए जा सकते थे। इस वक्त सूरत हाल ये है कि आपको अपने बैंकों को, अपने जो सफारतकार हैं उनको पैसे आपको रोकने पड़ गए। फिर हुआ क्या कि अचानक मीडिया के ऊपर खबर आई और आप मजबूर हो गए। उसके बाद दालों का बहरान है, दीगर जो इंपोर्ट्स हैं जो ज़रूरी लोगों के लिए हैं। खबर यह है कि खाम जो माल होता है, अद्वियात में इस्तेमाल होता है, वो नहीं मिल रहा उधार के ऊपर, जिसका मतलब यह है कि आइंदा चंद हफ्तों के अंदर पाकिस्तान के अंदर अद्वियात का भी बहरान आ सकता है। लेकिन इस मुल्क की जो अशराफिया है वो किन चक्रों में मसरूफ़ है? वो इन चक्रों में मसरूफ़ है कि जनाब उन्होंने किस तरह से करना है कि अपनी अय्याशी प्रोग्राम, क्योंकि ये लैंड क्रूज़र, ये प्राडो कोई गरीब आदमी तो इस्तेमाल नहीं करता। ये बड़े बड़े अशराफिया के लोग हैं जिनका ये कमाल है, जिस हवाले से वो अपनी उन अय्याशियों में ये काम करते हैं। तो इसलिए आप इस चीज़ को ले सकते हैं। अब आ जाते हैं इस बात के ऊपर, चूँकि क्या कहते हैं कि पेट्रोलियम मसनूआत जो हैं वो सस्ती होने के हवाले से एक चीज़ मैं आपको बता देता हूँ और वो है डीज़ल और पेट्रोल के हवाले से। हमें थोड़ा अरसा पहले आपने मुसद्दिक मलिक को और दीगर को सुना होगा, वो प्रेस कॉन्फ्रेंस फरमा रहे थे और उन्होंने फरमाया कि देखें जी, हमने रशिया के साथ मुआहदा कर लिया है और बस अब आपको सस्ता तेल मिलने वाला है। अब आप जानते हैं बिलावल भुट्टो जरदारी जो हैं वो अमेरिका के दौरे के ऊपर हैं। वहाँ पे उन्होंने कहा जी देखें, यहाँ पे पाकिस्तान के ख़िलाफ़ एक हवा अमेरिका को पाकिस्तान के ख़िलाफ़ करने की कोशिश की। अमेरिका जब पाकिस्तान के ख़िलाफ़ होता है तो उसका नुकसान होता है, तो हम उसको कवर करने की कोशिश करें। चलिए यहाँ तक तो ठीक है। लेकिन वहाँ पे राजा मोहसिन इजाज़ साहब, एआरबैक स्पेशल कॉरेस्पॉन्डेंट हैं, वो लिखते हैं कि वज़ीर ख़ारजा बिलावल भुट्टो ने भी अमरीकी नशरियाती इदारे को इंटरव्यू में कहा है कि जहाँ तक रूस का ताल्लुक है, हम किसी भी रिवायती तवानाई का ताक़ुब नहीं कर रहे और ना ही हासिल कर रहे हैं। अब सवाल ये पैदा होता है कि आप रूस से अगर इस किस्म की कोई चीज़ हासिल नहीं कर रहे, तो फिर आपने ये प्रेस कॉन्फ्रेंस क्यों की और आपने अवाम के अंदर ये तासुर देने की क्यों कोशिश की कि देखें जी हम तो ये सारी सूरत हाल करने जा रहे हैं? इसका मतलब ये है कि पीडीएम के अंदर खुद भी क्लैरिटी नहीं है करना क्या है। दूसरी जानिब खबर ये है कि तजवीज़ एक सामने आई है या मशवरा दिया गया। ज़ाहिर बात है पीडीएम के लोग इस वक्त इमरान खान को निकालना चाहते हैं और ख़ुद इन होना चाहते हैं।
تو پی ڈی ایم کو ایک ہی نشان کے اوپر الیکشن لڑنے کا مشورہ دیا ہے. ایک تو پتہ نہیں یہ کس سمجھدار نے مشورہ دیا ہے. پھر ان کا ایک نشان کیا ہونا چاہیے؟ ظاہر بات ہے قوم سے یہ بھی پوچھ لینا چاہیے کہ اتنی پارٹیاں یہ آپس میں کس طرح سے لے کے چلیں گی. لیکن آپ اندازہ اس بات سے کریں کہ عمران خان ان کے حواس کے اوپر کتنا سوال ہے. آج کل کچھ جرنلسٹ ہیں اور کچھ اور لوگ ہیں فیصل وابڈا جیسے، ان کا ٹویٹ ایک آتا ہے، ان کی خبر ایک آتی ہے جو ان کی خواہش ہوتی ہے. اس کی وجہ کیا ہے کہ ان کا سورس ایک ہے. اب ذرا وقار ستی جنہوں نے عمران خان کے خلاف اتنی کیمپین کی، انہوں نے ایک جھوٹ لکھا ہے، میں آپ کے سامنے وہ رکھنا چاہتا ہوں. کہتا ہے جی مقبول ترین قائد نے ہتھیار ڈال دیے. باخبر ذرائع نے دعویٰ کیا ہے کہ عمران خان صاحب نااہلی سے بچانے اور جیل نہ بھجوانے کی شرط پر قبل از وقت انتخابات کرانے کے مطالبے سے دستبردار ہونے کو تیار ہو گئے ہیں. لیکن اتحادیوں کی حکومت اس معاملے پر متفقہ رائے نہیں رکھتی، تاہم اس ایک نقطے پر مشاورت جاری ہے. اب اس سے اندازہ کر لیجئے کہ میڈیا کے ذریعے یہ ہائپ کریٹ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں کہ دیکھیے جی ہم یہ کر دیں گے، ہم وہ کر دیں گے، لیکن ان کے پلے کچھ نہیں ہے. معیشت آپ کے سامنے ہے، پاک افغان بارڈر کے اوپر کیا چل رہا ہے وہ آپ کے سامنے ہے کہ پاکستان اس پوزیشن کے اندر ہے اور یہ عمران خان کے اوپر پھنسے ہوئے ہیں. اب سے تھوڑی دیر پہلے افغانستان کی جو وزارت دفاع ہے انہوں نے بھی ایک سٹیٹمنٹ جاری کی ہے. وہ تو ایک تو چوری اوپر سے سینہ زوری، وہ پاکستان کے اوپر الزامات لگانے کی کوشش کر رہے ہیں. یعنی ہم اس پوزیشن کے اوپر آ گئے ہیں کہ ہمیں اب افغانیوں کا بھی جو وہ پراپوگنڈا کریں، جو باتیں کریں، اس کو ہمیں کہیں نہ کہیں ہم اس کو کاؤنٹر نہیں کر پا رہے. اس کی وجہ کیا ہے؟ ہم اس کے اوپر پھنسے ہوئے عمران خان کو ڈسکوالیفائی کرنا ہے. دوسرے نمبر کے اوپر ہم پراپوگنڈا یہ کروا رہے ہیں جی فیض حمید جو ہے وہ پی ٹی آئی جوائن کریں. ایک فیض حمید صاحب نے وہاں پہ ان کے علاقہ جو لطیفال کا ہے وہاں پہ ان کے ایک علاقے کا اکٹھ تھا اور وہاں پہ لوگوں نے کہا جی آپ عملی طور پہ سیاست میں آ جائیں. اب لوگوں نے کہا جی دیکھیں آئین یہ کہتا ہے یا قانون یہ کہتا ہے کہ اگر کوئی آرمی آفیسر جو ہے وہ ریٹائر ہو جائے تو 2 سال تک وہ پالیٹکس میں نہیں آ سکتا. تو دیکھیں جی یہ تو سیدھے سیدھے ہے. اب مجھے یہ بتائیے کہ کسی سیاسی اجتماع میں، ہمارے گھر میں بھی تو سیاسی فیصلے ہوتے ہیں، وہاں پہ بیٹھنا کیا جرم ہے؟ کیا وہ الیکشن لڑ رہے ہیں یا وہ ووٹ کاسٹ کرنا ان کا حق نہیں ہے؟ ہر چیز کو آپ پیچھے سے پڑ جاتے ہیں اور کوئی آپ کو خیال نہیں ہوتا. اور رہی بات جی انہوں نے اپنے علاقے میں ترقیاتی کام کروائے ہیں، مجھے یہ بتائیے کہ آپ دنیا کے کسی طاقتور منصب کے اوپر فائز ہوں اور اگر آپ اپنے علاقے کے لیے جس اسکول میں آپ پڑھے ہوں، جو ٹیچرز آپ کے ہوں، جس علاقے سے آپ گزرتے سڑکیں ہوں، انفراسٹرکچر ہو، اگر اس کی امپروومنٹ کا معاملہ ہے تو کیا آپ استعمال نہیں کریں گے؟ اگر وہ اس پوزیشن کے اوپر رہے ہیں تو اس میں کیا بری بات ہے؟ یہ سب کریں گے. ہاں اگر اس میں سے کوئی کک بیکس، کوئی کرپشن کی ہے تو یہ میں آپ کے ساتھ ہوں. لیکن اگر کسی نے مجھے بھی موقع ملے، کوئی میرے سے پوچھے کہ آپ اپنے علاقے میں کیا کروانا چاہتے ہیں، تو میں بتاؤں گا جی ہم یہ کروانا چاہتے ہیں. اس میں تو کوئی کباہت نہیں ہے. دوسری جانب آپ خبر یہ لے لیجئے کہ وہ جوہر ٹاؤن والا ایک واقعہ ہوا اور اس کے اوپر حکومت نے پریس کانفرنس کی اور ہمارے ہمسایہ ملک کے حوالے سے ایویڈنس پیش کیا گیا. وہ اس میں ملوث ہے، پہلے دن سے پتہ ہے جس دن وہ ہوا تھا واقعہ. تو لیکن سی ٹی ڈی پنجاب یہ کہتا ہے کہ جوہر ٹاؤن والے واقعے سے جو بھی اس میں لوگ ملوث تھے وہ سی ٹی ڈی نے پنجاب نے پکڑے ہیں. رانا ثناءاللہ کا اس سے کوئی تعلق نہیں ہے. لیکن ظاہری بات ہے وہ پریس کانفرنس کر کے وہ اس حوالے سے 2 خبریں آپ کو اور دوں گا. ایک مرحوم عامر لیاقت صاحب کے حوالے سے، وہ اس دنیا میں نہیں ہے، اللہ تعالیٰ انہیں غریق رحمت کرے، ان کے درجات بلند کرے. ایک خاتون جو ان کی زندگی میں آئی تھی، جو تیسری ان کی بیوی تھی، دانیہ شاہ، لودھراں سے ان کا تعلق. اب سے تھوڑی دیر پہلے خبر آئی ہے کہ ایف آئی اے سائبر کرائم نے ان کو گرفتار کر لیا ہے. اور گرفتاری جو ہے آپ کو یاد ہوگا جو مبینہ طور پہ ڈاکٹر عامر لیاقت کی موت کی وجہ بھی بنی، ایک کچھ ان کی نجی ویڈیوز، جو کہ مسئلہ صرف یہ تھا کہ ویڈیوز لیک ہوتی ہیں، لوگ کی جاتی ہیں، لیکن بیوی جب اس حرکت میں ہو تو جس مذہب کے ہم ماننے والے ہیں وہ کہتا ہے کہ ہم ایک دوسرے کے لباس ہیں تو ایک دوسرے کو بے لباس نہیں کیا جاتا. تو اس کو گرفتار کر لیا گیا ہے. چلیے اگر اس نے کیا تو اس کو سزا ملنی چاہیے، اگر کسی اور نے کیا تو جو بھی اس میں ہے. ارشد شریف صاحب کے حوالے سے بھی اپڈیٹ لے لیجئے. میڈیکل بورڈ نے بیان ریکارڈ کیا ہے. جی آئی ٹی کے 5 اجلاس اب تک ہو چکے ہیں، جو اس حوالے سے اپڈیٹس آپ کو دینا بہت ضروری ہے. تو جن ڈاکٹرز نے پاکستان کے اندر ان کا پوسٹ مارٹم کیا تھا، ڈاکٹرز جی آئی ٹی کے سامنے پیش ہوئے اور جی آئی ٹی نے میڈیکل عملے سے اور جو بھی لوگ اس میں تھے ان سے تقریباً 1 گھنٹہ سوال و جواب کیے ہیں، جس کا مطلب یہ ہے کہ مزید بھی لوگوں سے ابھی انویسٹیگیشن چل رہی ہے. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.